बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ, हालिया अदालत में जाने का तहरीक इंसाफ का फ़ैसला दुरुस्त है या सही है, और आइंदा एक दो रोज़ में आखिर फ़ैसला क्या आ सकता है। अरशद शरीफ जो कि पाकिस्तान के बहुत बड़ा नाम है और आलमी दुनिया में वो पहचाने जाने वाला सहाफ़ी था, उसकी मौत के पीछे आखिर राज क्या है, और क्या पाकिस्तान के जो लोग हैं वो जिस समत में उसको सोच रहे हैं, क्या है वो सही है या कि गलत है। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के जो है हालात हैं वो दोबारा से क्यों उनमें टेंशन आई है, इसकी मेन बुनियादी जो वजह है उसको तलाश करने की कोशिश करूँगा। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में बहुत ज़्यादा जो गैर मुतवक्का तौर पर नारे लगाए गए, आखिर इसके पीछे कौन लोग थे। सबसे पहले अरशद शरीफ जो है पाकिस्तान के एक बहुत बड़ा नाम है, एक बड़ा सहाफ़ी है और एक ऐसा सहाफ़ी है जिसने हमेशा हक़ और सच के साथ चला है। मैंने बहुत ज़्यादा उसके प्रोग्राम देखे हैं जो उसने तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा बात की है। मैंने उसके बहुत प्रोग्राम देखे हैं जहाँ पर उसने पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के ख़िलाफ़ बात की है। ऐसे सहाफ़ी, ऐसी शख्सियात को जब हिट किया जाता है तो वो बड़ा दर्दनाक मंज़र पेश करती हैं, और जो सहाफ़ती लोग हैं जो तज्ज़िया करते हैं उनमें खौफ और पैनिक भी आता है। ज़ाहिर बात है तमाम इंसान हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़देह अमल है वो मैं इस वक्त ये देख रहा हूँ कि कीनिया की तरफ से एक लेटर बाकायदा पाकिस्तानी हुकूमत को भेज दिया गया है, और कीनिया की जो पुलिस है वो अपना इस गुनाह को कबूल कर रहे हैं, और वो कहते हैं कि हमसे एक दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर एक बहुत बड़ी गलती हो गई। हमें नहीं पता था कि इस गाड़ी में कोई और बंदा बैठा है, हमने किसी और बंदे को टारगेट किया हुआ था, क्योंकि आगे रास्ता ब्लॉक था, थोड़ा सा रास्ते में कोई पत्थर थे या क्या वजह थी। आपको पता है कि जब पाकिस्तान में भी नाके लगते हैं तो फिर या तो कोई ना कोई बैरियर खड़े कर दिए जाते हैं या फिर रास्तों में कोई रुकावट खड़ी की जाती है। तो वहाँ पर रात का टाइम था, हालात वहाँ के बहुत कशीदा हैं। ऑलरेडी कीनिया के अरशद शरीफ ने देखा कि जो पत्थरों की एक लाइन लगी हुई है, यहाँ पर कोई दहशतगर्द या कोई डाकू चोर लुटेरे तो नहीं है। उन्होंने गाड़ी भगा दी, लेकिन वहाँ पर कीनिया पुलिस थी और उन्होंने उसको हिट किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला की ज़ात अरशद शरीफ के लिए आसानियाँ पैदा करे और उसके माँ बाप को सब्र व जमील अता करे। अरशद शरीफ के बारे में मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं क्या क्या उनके बारे में कहूँ, क्योंकि मैं उनको ज़ाती तौर पर तो नहीं जानता था, लेकिन मैंने बारहा दफ़ा मेरे फेवरेट तरीन जो एंकर पर्सन थे, जो तज्ज़िया कार थे, अरशद शरीफ उनमें से एक हैं। अब जो तकलीफ़ की बात है कि पाकिस्तानी मीडिया पर जितने चैनल हैं, मैं तमाम चैनल्स की बात कर रहा हूँ, सोशल मीडिया इस वक्त मोहताज चल रहा है। सोशल मीडिया पर उस तरह की गुफ्तगू नहीं की जा रही जिस तरह की गुफ्तगू पाकिस्तानी मीडिया पर की जा रही है, और एक वाज़ेह मैसेज दिया जा रहा है कि शायद इसके पीछे कोई पाकिस्तानी इदारा है। आप अल्लाह से डरें। देखें, पाकिस्तानी इदारे इस हद तक नहीं जाते। अरशद शरीफ ने किया क्या था, अभी तक तो ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। शहबाज गिल के साथ उन्होंने एक प्रोग्राम किया, शहबाज गिल की गलती थी, शहबाज गिल को उसकी सज़ा मिल गई। हो सकता है अरशद शरीफ पे ये खौफ हो कि क्योंकि वो उस प्रोग्राम में मौजूद थे तो इसलिए वो मुल्क से बाहर चले गए, और हालिया दिनों में तमाम मामला तय हो चुके थे और अरशद शरीफ वापस आने वाले थे, और बोल न्यूज़ जो थी वहाँ पर अब उन्होंने काम करना था, ना कि ARY में काम करना था। फिर ऐसी सूरत हाल में कोई भी पाकिस्तानी हुकूमत हो या इदारे हों, वो क्यों उनको हिट करेंगे, और उनको हिट करने का फ़ायदा क्या होगा। क्या इसका फ़ायदा जो सबसे ज़्यादा हुआ है वो लोग तो उठाना नहीं चाहते जिन्होंने 2-2 महीने पहले या महीना पहले मुख्तलिफ जो है अपने क्लिप निकाले। मैं शीरी मज़ारी की बात कर रहा हूँ, मैं तहरीक इंसाफ की बात कर रहा हूँ। सिर्फ वो लोग कह रहे थे कि अरशद शरीफ की जान को ख़तरा है। ये इमरान रियाज ने भी कहा, ये शीरी मज़ारी ने भी कहा, और ये बात बड़ी काबिल गौर है कि आखिर इनको ये कैसे महसूस हुआ, जब पूरे पाकिस्तान को ये महसूस नहीं हुआ कि अरशद शरीफ की जान को ख़तरा है। लेकिन बार बार शीरी मज़ारी और इमरान रियाज जो था उसने कहा कि अरशद शरीफ हमारी रेड लाइन है, अगर उसको कुछ हुआ तो हम भरपूर मुज़ामत करेंगे। जब एक बंदा मुल्क से बाहर है तो उसकी मौत खुदा न खास्ता वहाँ पर हो जाती है, तो आप पाकिस्तानी इदारों पर इल्ज़ाम किस तरह से लगा सकते हैं। इशारों किनारों में जो बातें की जा रही हैं, कोई पाकिस्तानी कौम बेवकूफ़ नहीं है, तमाम लोग बासलाहियत हैं, उनको समझ आ रही है कि पाकिस्तानी मीडिया क्या कह रहा है, और पाकिस्तानी मीडिया को होश के नाखून लेने होंगे। पाकिस्तानी इदारों को कमज़ोर करने की एक नाकाम कोशिश दोबारा से की जा रही है, जो कि इंशाल्लाह इसमें भी कामयाब नहीं होंगे। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस हुई और वहाँ पर पाकिस्तान फ़ौज के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा नारे लगाए गए, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी और आज़म नज़ीर तारड़ साहब को। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने तो अपनी
جو وزارت ہے اسے استعفیٰ دے دیا، اور جو اپنا بلاول بھٹو زرداری ہیں انہوں نے بھرپور مذمت کی ہے، جو کہ اس وقت پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں۔ ہمیں سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے، ہمیں سوچ سمجھ کر یہ بولنا چاہیے کہ ہم بول کیا رہے ہیں۔ آپ لوگوں کی انہی باتوں کی وجہ سے پاکستان اور افغانستان کے حالات خراب ہوئے ہیں۔ جب ایمن الزیواری پر ڈرون حملہ ہوا ہے تو پاکستانی سیاستدان جن میں شیریں مزاری پیش رہیں، فواد چودھری پیش رہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اپنی حدود دی ہے ان کو، اور ایک چینل بھی اس میں پیش تھا، اور اس دن سے لے کے آج تک پاکستان اور افغانستان کے جو حالات ہیں وہ معمول پر نہیں آئے، اور اس کی مین بنیادی وجہ پاکستانی میڈیا تھا اور ایک سیاسی جماعت تھی جس نے اس کو بھی کیش کرنے کی کوشش کی۔ انتہائی شرمناک بات ہے کہ ملک میں کوئی سانحہ ہوتا ہے اور ہم اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک سیاسی بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ نہ تو ہمارا اس جو معاملہ ہوتا ہے اس سے کوئی تعلق ہوتا ہے، نہ کوئی واسطہ ہوتا ہے۔ زندگی میں بہت زیادہ ایسی باتیں ہوتی ہیں، آپ کو ٹارگٹ کسی اور نے کیا ہوتا ہے یا کہ آپ نے ٹارگٹ کسی اور کو کیا ہوتا ہے، لیکن اس ٹارگٹ کو کوئی اور حاصل کر لیتا ہے۔ میں تو بار بار خان صاحب سے بھی یہ اپیل کر رہا ہوں کہ آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں، آپ کے یہ جو لیڈر باتیں کر رہے ہیں کہ جی خان صاحب کی زندگی کو خطرہ ہے، اب میں سمجھ رہا ہوں کہ خان صاحب کی زندگی کو خطرہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر سے بہت زیادہ باتیں آ رہی ہیں کہ عمران خان کو کس طرح راستے سے ہٹایا جائے۔ شیریں مزاری سے میرا سوال ہے کہ ان کو یہ بات کیسے پتہ چلی کہ ارشد شریف کی جان کو خطرہ ہے؟ عمران ریاض سے میرا سوال ہے کہ آپ کو کیسے پتہ ہے کہ ارشد شریف کی جان کو خطرہ ہے؟ آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ارشد شریف کا جو جسد خاکی ہے اس کو پاکستان روانہ کر دیا گیا ہے، اور رات 1 بجے کے لگ بھگ وہ انشاءاللہ پاکستان پہنچ جائے گا۔ ہمیں اس خاندان کے دکھ میں شریک ہونا ہوگا، اور عمران خان سے میری درخواست ہے کہ ارشد شریف کے جنازے میں وہ ضرور شرکت کریں، کیونکہ ارشد شریف نے بڑی ایک مضبوط آواز وہ آپ کی بنے ہوئے تھے، اور انہوں نے بڑے بڑے بہترین تجزیے صرف آپ کی ذات کو لے کر کیے۔ خدا را پاکستانی اداروں پر یہ ذرا سوچ سمجھ کے آپ بات کریں۔ اس سے پہلے شہدا کا بھی اسی طرح آپ نے سوشل میڈیا پر مذاق بنایا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا کافی محدود ہے، لیکن جو لوگ ملک سے باہر ہیں وہ اپنی بکواس اور اپنی زبان کو اسی طرح چلا رہے ہیں جس طرح کہ وہ پہلے چلا رہے تھے۔ DGISPR کی طرف سے وضاحتی بیان اور ایک بڑا بھرپور بیان آ گیا ہے، اور انہوں نے مذمت کی ہے ارشد شریف پر ہونے والے حملے کی لیکن نہیں، ہم نے تو ثابت کرنا ہے کہ ارشد شریف کو پاکستانی اداروں نے ہٹ کیا ہے یا پاکستانی حکومت نے ہٹ کیا ہے۔ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ افغانستان کے خلاف جو حالات خراب ہوئے ہیں وہ آپ کے اسی طرح کے بے تکے اور بے ضرورت جو الزامات تھے آپ نے لگائے۔ آج پھر بھارت جو ہے افغانستان میں گھس گیا ہے، صرف آپ کی اس نااہلی کی وجہ سے، جب آپ نے کہا کہ ایمن زیواری پر جو ڈرون حملہ ہوا ہے اس کی جو راستہ دیا گیا ہے وہ پاکستان نے دیا ہے، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ سرحد پار سے در اندازیاں شروع ہو گئی ہیں۔ اور خیبر پختونخوا حکومت سے میرا پھر تقاضا ہے کہ آپ سوات آپریشن کو لیڈ کیوں نہیں کر رہے؟ اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ وہ راز جو ہے ہمیں قوم کو بتایا جائے۔ گورنر کی تعیناتی میں بھی بہت بڑا مسئلہ آ رہا ہے، لیکن آپ میری بات یقین رکھیے گا کہ جیسے ہی گورنر کی تعیناتی ہوگی خیبر پختونخوا میں ایک گرینڈ آپریشن جو ہے وہ سوات کے دہشت گردوں کے خلاف شروع کر دیا جائے گا۔ میری بات اگر آپ کو سمجھ آتی ہے اور ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس بات کو آگے جاننا چاہیے، اس کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے۔ ارشد شریف پاکستان کا ایک سچا مسلمان تھا، ایک سچا محب وطن تھا، ایک سچا تجزیہ کار تھا۔ خدا را اس کی موت کو متنازع نہ کریں، اس کی وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، اس کے جو قاتل ہیں ان کو تلاش کریں، نہ کہ صرف اپنے گھر میں آپ جھاڑو پھیرتے رہیں اور اپنے گھر میں گھوم کے صرف ایک بات پر آ جائیں کہ پاکستانی اداروں کو ہم نے کس طرح ہٹ کرنا ہے۔ آپ دانستہ یا غیر دانستہ طور پر پاکستانی اداروں کو ہٹ کر رہے ہیں، جو کہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں۔ جی پاکستان زندہ باد، میری ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم۔